मेरी बेवा भाभी रोज मुझे दूध का नजारा करवा कर अपने कमरे में चली जाती। मैं 17 साल का जवान लड़का था और एक घर में रहते हुए मुझे भाभी ने कमजोर कर दिया था। मेरी बेवा भाभी काफी सेहतमंद जिस्म की मालिक थी। उस दिन अम्मा घर पर नहीं थी। मैं और भाभी घर में अकेले थे। गर्मियों के दिन थे और मैं दोपहर को अपने कमरे में लेटा आराम कर रहा था कि जब अचानक दरवाजा खुला और भाभी कॉटन का बारीक सूट पहने मेरे कमरे में दाखिल हुई। वो मेरे इतने करीब होकर बैठ गई। कहने लगी, मैं जानती हूँ तुम्हें ताज़ा दूध बहुत पसंद है। आज पहली बार मैं भाभी को इतने करीब से देख रहा था। भाभी ने मेरे दोनों हाथ अपने हाथों में पकड़े और दबाते हुए कहने लगी, शर्माने वाली कोई बात नहीं, हम गैर थोड़ी हैं। वैसे भी आज मेरे और तुम्हारे अलावा घर में कोई भी नहीं है, इसलिए तुम बिला झिझक आज ताज़ा दूध पी सकते हो। क्या तुम अपने हाथ से दूध पीना पसंद करोगे या मेरे हाथ से? मैंने शर्म के मारे अपनी आंखें नीचे झुका ली। समझ नहीं आ रहा था कि मैं भाभी को क्या जवाब दूं, लेकिन अगले ही लम्हे मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया जब भाभी मेरे सामने आहिस्ता आहिस्ता अपनी पूरी कमीज। मैं 17 साल का जवान लड़का था। इस उम्र में लड़के मन मर्जी करते हैं और अकेले घर में खुद को पुरसुकून महसूस करते हैं। मैं भी अपनी मर्जी से जो चाहे कर सकता था, मगर मैंने ये नहीं सोचा था कि मुझे वो कुछ करने का मौका भी मिल जाएगा जो शायद मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। इतनी कम उम्री में किसी औरत का साथ मिल जाना और वो भी तन्हाई में, अपने आप में ही एक पुरअसरारियत ख्याल आता है। और मुझे ऐसे ही कुछ घंटे नसीब होने वाले थे। अम्मा दोपहर के वक्त गई थी और घंटा ही गुजरा था कि घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। शायद दोपहर को कोई बाहर निकलना पसंद नहीं करता। ऐसे में हमारे घर कौन आया था? अम्मा भी घर पर नहीं थी। कुछ सोचने के बाद मैं दरवाजे पर पहुंचा तो ये देखकर मेरे बाछें खुल गई कि दरवाजे पर तो सुरैया भाभी खड़ी थी। सुरैया सुर्ख जोड़े में वो कयामत ढा रही थी और उनके गीले बालों से पानी टपक कर उसके वजूद को भिगो रहा था। उन्हें देखते ही मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं हाथ बढ़ाऊं और उन्हें हासिल कर लूं, लेकिन मेरे लिए ये मुमकिन नहीं था क्योंकि अब तक मेरे और सुरैया भाभी के दरमियान कोई खास कुर्बत नहीं हुई थी। सुरैया भाभी मुझे देखकर धीरे से मुस्कुराई और अंदर आने की इजाजत मांगने लगी। मैंने जल्दी से साइड को हटकर उन्हें अंदर आने की जगह दी और बड़ी मोहब्बत से बोला, आपको इजाजत मांगने की क्या जरूरत थी? हमारा घर आप ही का तो है। तो कहने लगी, फैजी, तुम्हारी यही बात मुझे बहुत पसंद है कि तुम मुझे गैर नहीं समझते। हस्बे मामूल सुरैया भाभी के हाथ में आज भी दूध का गिलास मौजूद था। वो हमेशा ताज़ा दूध का गिलास उठाए ही हमारे घर आती थी और सीधा मेरी तरफ बढ़ाकर कहती थी, अब तो मुझे उस दूध की इतनी आदत हो चुकी थी कि मैंने झट से उनके हाथ से दूध का गिलास लिया और फटाफट सारा दूध पी लिया। ये देखकर सुरैया भाभी मुस्कुरा कर मेरे करीब आई और कहने लगी, तुम्हें मेरा ताज़ा दूध पसंद है ना? मैंने झट में हाँ में सर हिलाया तो वो मेरा हाथ पकड़कर मेरे ही पास बैठ गई। पिछली दफा सुरैया भाभी ने मेरा हाथ पकड़ा था, मेरे सारे वजूद में सनसनी दौड़ गई थी। वो कहने लगी, फैजी, तुम्हें पता है मेरे मरहूम शोहर को भी मेरा ताज़ा दूध बहुत पसंद था, लेकिन उनके बदले ही वफात हो गई और हमारा साथ बहुत मुख्तसर रह गया। उनके जाने के बाद से मैं कितनी तन्हा महसूस करती हूँ ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ। तभी तो रोजाना तुम्हारे घर चली आती हूँ। मैंने मुस्कुरा कर सुरैया भाभी के कंधे पर हाथ रख दिया और उनसे कहा कि आप क्यों परेशान होती हैं? हम लोग हैं ना आपके साथ। मैं तो आपका बहुत ख्याल रखने की कोशिश करता हूँ। आपको कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप बिला झिझक मुझसे कह सकती हैं। मेरी बात पर सुरैया भाभी की आंखों में एक अजीब सी चमक पैदा हुई और वो कहने लगे कि क्या सच में तुम मेरी हर बात मानोगे? मैंने झट से हाँ में सर हिला दिया तो वो धीरे से मेरे कान के करीब आ गई और कहने लगी, मैं तुम्हारे साथ बेडरूम में चलना चाहती हूँ। क्या तुम मुझे अपने बेडरूम में ले चलोगे? सुरैया भाभी के मुंह से ऐसी बातें सुनकर मेरा चेहरा शर्म से लाल पड़ गया। मैं सिर्फ 17 साल का था और पहली दफा कोई औरत मेरे इतने करीब आई थी।
اور پھر سیدھا بیڈ روم جانے کی بات پر تو میں واقعی شرم سے پانی پانی ہو گیا تھا۔ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے ہوئے کہنے لگی کہ کیا ہوا، کیا تم میری بات نہیں مانو گے؟ ماں کا اندازہ ایسا تھا میں دل ہار گیا تھا، یا پھر شاید یہ میری عمر کا نتیجہ تھا۔ پھر وہ جذبات کا جو کافی دنوں سے میرے دل میں پل رہے تھے، میں نے ثریا بھابی کا ہاتھ پکڑا اور بنا سوچے بنا سمجھے اپنے کمرے میں لے گیا۔ سیدھا اپنا دوپٹہ ایک سائیڈ پر رکھتی میرے بیڈ پر لیٹ گئے۔ سچ کہوں تو مجھے ثریا بھابی کے اس رویے کی امید ہرگز بھی نہیں تھی۔ انہیں ہمارے گھر آتے ہوئے مہینہ ہوا تھا، لیکن کبھی بھی ہم دونوں کے درمیان کھل کر ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، اور آج اچانک ہی وہ میرے بستر پر آ گئی تھی۔ میں نے اپنا پہناؤ ہٹایا اور خود بھی بستر پر پہنچ گیا۔ ثریا بھابی میرے کان پکڑی اور کہنے لگی کہ آج تو تم بہت زیادہ شرارتی ہو۔ اس سے پہلے کہ میں ہاتھ بڑھا کر انہیں چھوتا یا حاصل کرنے کی کوشش کرتا، ثریا بھابی نے ایسی حرکت کی کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ میں نے حیرانی سے پوچھا کہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ وہ مسکرا کر کہنے لگی یہ بھی محبت کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ وہ میرے پیروں میں بیٹھ گئی اور اس کے بعد کچھ اگلے 6 گھنٹے میرے ساتھ وہ میں ساری زندگی نہیں بھول سکتا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے ثریا بھابی کو بہت ٹرینڈ عورت ہو۔ وہ میرے پیروں میں بیٹھ گئی اور اس کے بعد ثریا بھابی نے اگلے 6 گھنٹے میرے ساتھ۔ خود بخود مجھے کچھ دیر پہلے والی بات یاد آئی جب میں نے ان کے دیور کو ان کے گھر سے نکل کر جاتے ہوئے دیکھا تھا، اور اس وقت جس حالت میں وہ دروازے پر کھڑی تھی چونکا دینے والا لمحہ تھا۔ میں سوچ میں پڑ گیا کہ کیا ثریا بھابی اپنے دیور کے ساتھ بھی، کیا ہر کوئی ان کے بارے میں ٹھیک ہی کہتا تھا؟ کیا ان کا اپنے دیور کے ساتھ بھی کوئی تعلق تھا؟ اور پھر کچھ ہی دیر بعد مجھے میرے ہر سوال کا جواب مل گیا۔ ثریا بھابی ایک دراز قد کی اور خوبصورت نوجوان عورت تھی جو کچھ مہینے پہلے ہی ہمارے پڑوس میں شفٹ ہوئی تھی۔ شروع میں تو ہماری ان سے واقفیت نہیں تھی، پھر ایک دن وہ خود تازہ دودھ لے کر ہمارے گھر آئی اور اماں سے اپنا تعارف کروایا۔ ثریا بھابی کے ساتھ کوئی نہیں تھا، البتہ کبھی کبھار ان کا ایک دیور ان سے ملنے کے لیے آ جایا کرتا تھا، اور ثریا بھابی نے بتایا تھا کہ ان کا خرچہ بھی ان کا وہی دیور اٹھاتا ہے۔ ثریا بھابی نہ صرف بہت نرم مزاج تھی بلکہ محبت کرنے والی عورت تھی۔ جب وہ پہلی دفعہ ہمارے گھر تازہ دودھ لائی تو میں نے جلدی ہی دودھ پی لیا، کیونکہ مجھے ان کے تازہ دودھ بہت پسند تھا، اور واقعی وہ دودھ بہت لذیذ تھا جو ثریا بھابی بنا کر لائی تھی۔ اس میں کچھ میوہ جات بھی ملے ہوئے تھے۔ میری پسند دیکھتے ہوئے وہ کہنے لگی میں جب بھی آؤں گی تمہارے لیے یہ دودھ ضرور لے کے آؤں گی۔ ان کی اماں سے کچھ ایسی دوستی ہو گئی کہ وہ روزانہ دوپہر کو ہمارے گھر آنے لگی۔ وہ اکیلی عورت تھی، اماں کے ساتھ اپنے دکھ سکھ بیان کرتی تھی۔ اماں بھی ان سے اپنے گھر کی ہر بات کہہ دیا کرتی تھی، اس لیے ان دونوں کی دوستی گہری ہو گئی، اور اس دوستی کا فائدہ مجھے ہونے لگا۔ میں نہ صرف ثریا بھابی کا دیوانہ ہوا، مجھے ثریا بھابی بہت پسند آ گئی تھی۔ میں عمر کے جس حصے پر کھڑا تھا وہاں اس طرح کی عورتیں لڑکوں کو بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو کرتی ہیں، اور ثریا بھابی کی پرسنالٹی بھی ایسا ہی تھی۔ دھیرے دھیرے ثریا بھابی اپنے چھوٹے موٹے کام کاج مجھ سے کہنے لگے۔ انہیں کوئی بھی کام ہوتا تو وہ چھت سے آواز لگا دیتی اور میں دوڑا چلا جاتا، اور ان کا سودا سلف سبزی وغیرہ ہر کام تو میرے ہی ذمہ ہو گیا تھا۔ اماں بھی یہی کہتی کہ انکار نہ کرنا، ثریا بیوہ ہے، اس کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔